मेराज की रात, इबरत की एक खामोश कहानी। वो रात आम रातों जैसी न थी। जमीन खामोश थी, आसमान पर गैर मामूली सुनाटा था और कायनात किसी अजीम राज की मुंतजिर थी। ये वो बाबरकत रात थी जब अल्लाह ताला ने अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ऐसा सफर अता फरमाया जिसकी मिसाल तारीख़ इंसानी में नहीं मिलती। अक्सर लोग इस रात को सिर्फ फ़ज़ाइली मेराज तक महदूद कर देते हैं, मगर इस रात का एक पहलू ऐसा भी है जो इंसानी ज़िंदगी की इस्लाह और आखिरत की जवाबदही से बराह रास्त जुड़ा हुआ है। ये वो तमसीली मुशाहिदात थे जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाए गए ताकि उम्मत सिर्फ सुनकर खुश न हो बल्कि डर कर संवर जाए। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानी सफ़र में आगे बढ़े तो एक एक मंजर ऐसा आया जिसने इंसानियत को खामोश नसीहत कर दी। पहला मंजर, बेअमल मुबल्लिगीन। अचानक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र एक ऐसी कौम पर पड़ी जिनके होंठ आग की कींचियों से काटे जा रहे थे। हर बार जब होंठ ठीक होते, फरिश्ते दोबारा उन्हें काट देते। पूछा गया, ये कौन लोग हैं? जवाब आया, ये वो लोग हैं जो नेकी का हुक्म देते थे मगर खुद उस पर अमल नहीं करते थे। उनकी ज़बानें लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाती थीं मगर उनके आमाल खुद उनकी गवाही न देते थे। दूसरा मंजर, सूदखोर। फिर एक और होलनाक मंजर सामने आया। कुछ लोग थे जिनके पेट घरों की तरह बड़े थे और उन पेटों के अंदर सांप भरे हुए थे जो बाहर से साफ नजर आ रहे थे। ये वो लोग थे जो दुनिया में सूद खाते और खिलाते थे। उनकी हिर्स ने उनके पेट तो भरे मगर आखिरत में वो पेट अजाब का घर बन गए। तीसरा मंजर, गीबत करने वाले। आगे बढ़े तो कुछ लोग दिखाई दिए जिनके नाखून तांबे के थे। वो उन्हीं नाखूनों से अपने चेहरे और सीने नोच रहे थे। ये वो ज़बानें थीं जो दुनिया में दूसरों की इज्जत नोचती थीं। आज उनके हाथ खुद उनके खिलाफ गवाह बन गए थे। चौथा मंजर, यतीम का माल खाने वाले। एक और मकाम पर कुछ ऐसे लोग नजर आए जिनके होंठ ऊंट जैसे थे। फरिश्ते उनके मुंह में आग के पत्थर डाल रहे थे और वो चीख भी न सकते थे। ये वो लोग थे जिन्होंने दुनिया में यतीमों का माल हड़प किया। जो कमजोरों के हक पर पलते रहे, आज आग उनकी ग़िज़ा बन चुकी थी। पांचवा मंजर, झूठ बोलने वाले। फिर एक मंजर ऐसा आया जिसने दिल दहला दिया। कुछ लोगों के जबड़े चीरे जा रहे थे, एक तरफ से दूसरी तरफ तक। ये वो लोग थे जिनका झूठ दुनिया में फैल जाता था। एक झूठ हजार फितनों की बुनियाद बन जाता और आज वही जबान उनके अजाब का सबब थी। छठा मंजर, वालिदैन के गुस्ताख। उसके बाद कुछ लोग दिखाई दिए जो आग की शाखों से उल्टे लटके हुए थे। उनकी चीखें फिजा में तहलील हो रही थीं। ये वो बदनसीब थे जिन्होंने वालिदैन की नाफरमानी और गुस्ताखी को मामूली समझा, जिन्होंने जन्नत के दरवाजे को खुद अपने हाथों से बंद किया। सातवां मंजर, ज़कात न देने वाले। आगे एक और कौम दिखाई दी जो जानवरों की तरह जहन्नम की कड़वी थोहड़ और बदबूदार घास खा रही थी। ये वो लोग थे जिनके माल में गरीबों का हक था मगर उन्होंने ज़कात अदा न की। आठवां मंजर, नमाज में सुस्ती करने वाले। फिर कुछ लोग नजर आए जिनके सर भारी पत्थरों से कुचले जा रहे थे। सर कुचलता, फिर दुरुस्त होता, फिर कुचला जाता। ये वो थे जो नमाज में सुस्ती करते थे। जिन्होंने दुनिया में सजदा भारी समझा, आज उनके सर खुद बोझ बन गए। नवां मंजर, अमानत में खयानत करने वाले। आखिर में एक अजीब मंजर आया। कुछ लोग लकड़ियों का एक गट्ठा उठाने की कोशिश कर रहे थे जो वो उठा ही नहीं सकते थे, मगर हैरत ये कि वो मजीद लकड़ियां उसमें डालते जा रहे थे। ये वो लोग थे जो अमानत में खयानत करते थे। अपनी जिम्मेदारी निभाने के बजाय बोझ पर बोझ डालते चले गए।
یہ سب مناظر دیکھ کر یہ واضح ہو گیا کہ معراج صرف عزت کا سفر نہیں تھا بلکہ انسانیت کے لیے ایک کھلا ہوا احتساب نامہ تھا۔ معراج کی رات، رحمت، انعامات اور اصلاح کا پیغام۔ جب وہ عبرت ناک مناظر ختم ہوئے تو ایسا محسوس ہوا جیسے فضا کا بوجھ ہلکا ہونے لگا ہو۔ جہاں پہلے آنکھیں خوف سے بھر گئی تھیں، اب وہاں رحمت کی روشنی اترنے لگی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ وہ بندوں کو پہلے ڈرا کر سنبھالتا ہے اور پھر امید کا دروازہ بھی بند نہیں کرتا۔ نماز۔ سب سے عظیم تحفہ۔ اسی سفری معراج میں اللہ تعالیٰ نے اپنی امت کو ایک ایسا تحفہ عطا فرمایا جس کی مثال کسی اور عبادت میں نہیں ملتی۔ نماز۔ 5 وقت کی نماز فرض کی گئی مگر اس کا اجر 50 نمازوں کے برابر رکھا گیا۔ یہ گویا اللہ کی طرف سے یہ اعلان تھا کہ جو بندہ دن میں 5 بار میرے سامنے جھک جائے میں اس کے لیے اجر میں کمی نہیں کروں گا۔ یہ نماز جو زمین پر فرض ہوئی اصل میں آسمانوں کا تحفہ تھی، صدقہ اور قرض حسنہ۔ بندوں کے دل جیتنے کا راستہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کے دروازے پر ایک تحریر دکھائی گئی۔ وہ تحریر دلوں کو نرم کرنے والی تھی۔ اس پر لکھا تھا، صدقہ کا اجر 10 گنا ہے اور قرض حسنہ کا اجر 18 گنا۔ یہ پیغام تھا کہ جو اللہ کی راہ میں دے وہ کبھی گھاٹے میں نہیں جاتا، اور جو کسی ضرورت مند کا بوجھ اٹھاتا ہے اللہ اس کے لیے اجر کئی گنا بڑھا دیتا ہے۔ نور میں ڈوبا ہوا انسان۔ اسی سفر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا شخص دیکھا جو عرش کے نور میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس کی زبان ذکر تر رہتی تھی اور اس کا دل مسجد میں لگا رہتا تھا۔ وہ نہ کسی عہدے پر تھا، نہ اس کے پاس دنیا کی کوئی شان تھی، مگر اللہ کے نزدیک اس کا مقام اتنا بلند تھا کہ وہ نور ہی نور بن چکا تھا۔ یہ منظر بتا رہا تھا کہ اصل کامیابی دل کی حاضری میں ہے اور زبان کی سچائی میں ہے۔ جنت کی شجرکاری، ہمیشہ باقی رہنے والا سرمایہ۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیغام سنایا گیا جو ہر امت کے لیے خزانہ ہے۔ انہوں نے فرمایا، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ یہ کلمات جنت میں پودے لگانے کے برابر ہیں۔ یہ وہ تجارت ہے جس میں نہ نقصان ہے، نہ خسارہ، اور نہ ہی کوئی ختم ہونے والی مدت۔ اصلاحی پیغام۔ معراج کا اصل مقصد۔ یہ تمام مناظر، یہ عذاب اور یہ انعامات کسی کہانی کا حصہ نہیں تھے بلکہ زندہ انسانوں کے لیے زندہ پیغام تھے۔ معراج ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اللہ کی نافرمانی کا انجام سخت ہے اور اللہ کی اطاعت کا بدلہ بے حساب ہے۔ یہ سفر ہمیں جھنجھوڑتا ہے کہ ہم اپنی زبان، اپنے مال، اپنی نماز، اپنے والدین کے ساتھ سلوک اور اپنی امانتوں کا ازسرنو جائزہ لیں۔ آخر میں یہ دعا دل سے نکلتی ہے، اے اللہ، ہمیں ان عبرت ناک مشاہدات سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری زندگیوں کو شریعت کے مطابق ڈھال دے اور ہمیں اس راستے پر چلا دے جو تیری رضا تک لے جاتا ہے، آمین۔ سامعین کرام، اسی طرح کی دلچسپ اسلامی اور سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل ایاز مورل سٹوریز کے ساتھ جڑے رہیے اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے۔ یاد رکھیے، اس طرح کی سبق آموز اور اسلامی کہانیاں اپنے پیاروں کو شیئر کرتے رہا کیجیے تاکہ ان کو بھی اسلامی تعلیمات سے سبق حاصل ہو سکے اور آپ کے لیے صدقے جاریہ بن سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔